अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जन्नत की खुशबू एक गहरी इस्लामी कहानी। बहुत पुरानी बात है। हिजाज के रेगिस्तान में स्थित एक छोटा कस्बा था, नखला। यह जगह अपनी खजूरों और शाम की ठंडी हवाओं के लिए मशहूर थी। कस्बे के एक कोने में रहती थी एक गरीब लेकिन बेहद पाक दिल औरत, आमीना बिन्त हारिस। लोग कहते थे आमीना की दुआएं कबूल होती हैं, मगर उसके अपने दिल में एक गहरा राज था, एक ऐसी ख्वाहिश जिसे वो हर रात रो रो कर अल्लाह से मांगती थी। पहला हिस्सा, आमीना का राज। आमीना का एक ही बेटा था, साबिर। नाम ही सब्र की याद दिलाता था, लेकिन लड़का गुस्से का तेज था। कभी किसी से बहस, कभी झगड़ा, कभी बेपरवाह बातें। आमीना उसे बार बार समझाती, बेटा, लोगों के दिल तोड़कर अल्लाह का करीब नहीं हुआ जाता। लेकिन नौजवान खून क्या समझे। आमीना रातों को उठकर तहज्जुद पढ़ती और रो कर दुआ करती, या रब, मेरे बेटे को हिदायत दे, उसके दिल को नरम कर दे, उसमें अपना नूर डाल दे। मगर बेटे का रवैया तस का तस। दूसरा हिस्सा, कस्बे का अजीब मेहमान। एक दिन नखला में एक अजनबी बुजुर्ग आया। चेहरा बर्फ जैसा उजला, आंखें गहरी और आवाज़ बेहद मुलायम। उसने लोगों से पूछा, यहाँ सबसे करीब कौन है? लोग बोले, आमीना और उसका बेटा। बुजुर्ग हौले से मुस्कुराया, मुझे वहीं ले चलो। जब वह आमीना के घर पहुंचा, आमीना हैरान थी। उसने फौरन बैठने के लिए जगह बनाई, पानी दिया। बुजुर्ग ने उससे कहा, तुम्हारे घर में जन्नत की खुशबू है। आमीना चौंक गई, मेरे घर में? वह बोला, हाँ, जन्नत उन दिलों में उतरती है जो रातों में रोते हैं। आमीना रो पड़ी। उसने पहली बार महसूस किया कि उसकी तहज्जुद की दुआओं को कोई देख भी रहा है, कोई सुन भी रहा है। तीसरा हिस्सा, बेटे की परीक्षा। उसी शाम साबिर घर आया और उसने बुजुर्ग को देखा। बेहद झल्ला कर बोला, अम्मी, ये कौन है? क्यों हमारे घर में रुका है? आमीना ने डांटा नहीं, बस कहा, बेटा, मेहमान अल्लाह की रहमत होते हैं। साबिर गुस्से में बोला, रहमत, हमारे पास कोशिश खाने को नहीं और आप मेहमान पाल रही हैं। बुजुर्ग ने नरमी से कहा, बेटा, मैं तुम्हारे लिए बद्दुआ लेकर नहीं आया, दुआ लेकर आया हूँ। साबिर ने ताना मारते हुए कहा, दुआ से पेट नहीं भरता बाबा। बुजुर्ग मुस्कुराए और यही मुस्कान साबिर के अंदर चुप गई। उस रात आमीना की दुआ और बुजुर्ग की मुस्कान दोनों साबिर को सोने नहीं दे रही थी। चौथा हिस्सा, डरावनी रात। रात आधी हो चुकी थी। अचानक कस्बे के पास
کہ پہاڑوں میں بھوکمپ جیسا کمپن ہوا۔ لوگ باہر نکل آئے، صابر باہر دوڑا، بزرگ بھی جاگ گئے۔ دور گھاٹی میں آگ لگی ہوئی تھی۔ لوگ ڈر گئے، کہیں ہمارے گھروں تک آگ نہ پہنچ جائے۔ صابر اچانک جنگل کی طرف بھاگا۔ کیونکہ وہاں ایک بوڑھا چارواہا تھا جو سو نہیں سکتا تھا اور شاید خطرے میں تھا۔ صابر پہلی بار اپنے ڈر سے اوپر اٹھا۔ پہاڑوں سے لپٹیں اٹھ رہی تھیں، ہوا بھاری تھی، زمین کانپ رہی تھی۔ صابر چارواہا تک پہنچا۔ چل بابا، جلدی میرا ہاتھ پکڑو۔ چارواہا بولا، میں چلوں گا۔ نہیں، تو چل۔ لیکن صابر نے ضد کی، آپ میرے ساتھ نہیں چلیں گے تو میں بھی نہیں جاؤں گا۔ چارواہا رو پڑا، بیٹا میرے اپنے مجھے بھول گئے، تو کیوں آیا؟ صابر بولا، کیونکہ میری امی کہتی ہیں کہ کسی کو اکیلا چھوڑنا گناہ ہے۔ آگ بڑھ رہی تھی مگر صابر چارواہے کو لے کر بھاگا اور دونوں سرکشت لوٹ آئے۔ پانچواں حصہ، بزرگ کی سچائی۔ واپس گھر آ کر آمینہ رو پڑی، بیٹا آج پہلی بار تو نے مجھے گرو محسوس کروایا۔ بزرگ دوسری طرف کھڑے مسکرا رہے تھے۔ صابر نے ان سے پوچھا، بابا آپ کون ہیں؟ آپ مجھے بار بار کیوں دیکھتے ہیں؟ بزرگ نے کہا، میں وہ ہوں جسے اللہ نے بھیجا تمہیں جنت کی خوشبو دکھانے کے لیے، تاکہ تم سمجھو کہ نیکیوں کی راہ کیسی ہوتی ہے۔ صابر کے دل میں ایک عجیب ہلکی گرماہٹ اتری۔ بزرگ نے صابر کے سر پر ہاتھ رکھا، تجھے تیری امی کی دعا نے بچایا ہے، وہ دعائیں جو آدھی رات کو جنت کے دروازوں پر دستک دیتی تھی۔ صابر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ چھٹا حصہ، جنت کی خوشبو۔ اگلی صبح بزرگ جانے لگے۔ آمینہ نے رو کر کہا، بابا کم سے کم اپنا نام تو بتا دیجیے۔ بزرگ مسکرائے، تم دونوں کو جنت کی خوشبو میں نے سونگھا دی، اب پہچان خود ہی کر لینا۔ اللہ اپنے فرشتوں کو انسانوں کے بھیس میں بھیجتا ہے، کبھی آزمانے، کبھی سنبھالنے، کبھی اٹھانے۔ اتنا کہہ کر بزرگ نے اپنا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا اور ہوا کا جھونکا آیا۔ جب ہوا تھمی، بزرگ وہاں نہیں تھے۔ آمینہ اور صابر صرف دو چیزیں دیکھ پا رہے تھے، ریت پر جنت جیسی خوشبو، آسمان میں اڑتی ہلکی روشنی۔ صابر دھیرے سے بولا،
امی یہ کوئی साधारण इंसान नहीं था। आमिना बोली, बेटा अब तेरी ज़िंदगी भी साधारण नहीं रहनी चाहिए। और उस दिन से साबिर पूरी तरह बदल गया। नतीजा माँ की दुआ दुनिया का सबसे बड़ा हथियार है। अल्लाह कभी उन घरों को अकेला नहीं छोड़ता जहाँ रातों को रोकर दुआ की जाती है। नेकियां अचानक नहीं आती, अल्लाह किसी को भेजता है समझाने, जगाने, बदलने के लिए। तौबा और सब्र इंसान को वह बना देते हैं जो वह खुद भी सोच नहीं सकता। आमीन। सदका जारी समझकर वीडियो को शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।